बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं वकार खानज़ादा और आप देख रहे हैं वकार खानज़ादा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है। इस टॉपिक में हम इंट्रोडक्शन के साथ साथ इस कोड में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ टर्म्स को भी डिफ़ाइन करेंगे और उनका आपस में रिलेशन और डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले चलते हैं कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर की इंट्रोडक्शन पे। कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर एक प्रोसीजरल लॉ है जिसमें हमें प्रोसेस बताया जाता है, प्रोसीजर बताया जाता है, हाउ टू गेट रेमेडीज़। असल में लॉ दो टाइप का होता है, एक होता है सब्सटेंटिव लॉ और एक होता है प्रोसीजरल लॉ। कुछ लॉ में इस तरह से है कि वो प्रोसीजर और सब्सटेंटिव दोनों एक ही में मर्ज कर दी। सीआरपीसी को जब भी पढ़ा जाएगा तो वो पीपीसी के साथ मिला के ही पढ़ा जाएगा, क्योंकि पीपीसी यानी कि पाकिस्तान पिनल कोड सीआरपीसी का एक सब्सटेंटिव लॉ है। सब्सटेंटिव लॉ क्या होता है? सब्सटेंटिव लॉ से मुराद ऐसा लॉ कि जिसमें राइट्स, रेमेडीज़ और ड्यूटीज़ आपको बता दी जाती हैं, जबकि प्रोसीजरल लॉ में आपको प्रोसीजर बताया जाता है, हाउ टू गेट दीज रेमेडीज़। सो क्रिमिनल लॉ का जो सब्सटेंटिव लॉ है वो पीपीसी है और जो इसका प्रोसीजरल लॉ है वो सीआरपीसी है। इसकी मुख्तलिफ टर्म्स को हम देखते हैं कि इन टर्म्स को किस तरह से यूज़ किया जाएगा, किस तरह से इनको डिफ़ाइन किया जाएगा। सबसे पहले है हमारे पास बेलेबल और नॉन बेलेबल। बेलेबल से मुराद ऐसे तमाम ऑफेंसेस कि जिनमें आपके पास राइट मौजूद है, मुल्ज़िम के पास राइट मौजूद है, एक्यूज़ के पास राइट मौजूद है कि वो बेल क्लेम कर सकता है। जबकि नॉन बेलेबल ऐसे तमाम ऑफेंसेस हैं कि जिनमें आपके पास कोई राइट मौजूद नहीं है कि आप बेल अवेल कर सकें, बेल क्लेम कर सकें। लेकिन इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि आप जाके जज को एप्लीकेशन नहीं दे सकते नॉन बेलेबल ऑफेंसेस की। असल में होता ये है कि बेलेबल ऑफेंसेस में बेल जल्दी मिल जाती है, जबकि नॉन बेलेबल ऑफेंसेस में आपको प्रूव करना पड़ता है। आप विटनेस के ज़रिए से, एविडेंस के ज़रिए से ये प्रूव करेंगे कि आप इस ऑफेंस के गिल्टी नहीं हैं। तो वो प्रूव करने के बाद अगर कोर्ट सेटिस्फाई हुई तो फिर आपको बेल दे दी जाती है। अब देखते हैं कि कौन कौन से ऐसे ऑफेंसेस हैं कि जिनमें बेल हो जाती है और जिनमें बेल नहीं होती, जो बेलेबल हैं और जो नॉन बेलेबल हैं। तो अगर बात की जाए 302 की, यानी कि सेक्शन 302 की पीपीसी की, जो कि कत्ल अम्द से रिलेटेड है, उसमें ये एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है। लेकिन अगर आप प्रूव कर देते हैं कि आप इस ऑफेंस की गिल्टी नहीं हैं तो फिर आपको बेल दे दी जाएगी। मिसाल के तौर पर आप पे एफआईआर हो जाती है, झूठी एफआईआर हो जाती है कत्ल आमद की, और आप उस वक्त उस जगह पे मौजूद नहीं होते बल्कि अपने ऑफिस में या अपने किसी काम से कहीं और गए हुए होते हैं। तो अब आप एविडेंस के ज़रिए से, विटनेस के ज़रिए से ये प्रूव करेंगे कि आप उस जगह पे मौजूद नहीं थे, तो इस तरह से आपको बेल दे दी जाती है। वो तमाम ऑफेंसेस देखने के लिए कि जिनमें बेल, जो कि बेलेबल हैं, जो कि नॉन बेलेबल हैं, ये तमाम ऑफेंसेस को देखने के लिए आपको सीआरपी के स्केड्यूल 2 में जाना पड़ेगा और वहाँ पे कॉलम 5 है जिसमें आप जाके देख सकते हैं कि कौन सा सेक्शन है और क्या ये बेलेबल है या नॉन बेलेबल है। अब बात करते हैं दूसरी टर्म की, जो कि है कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल। कॉग्निजेबल से मुराद ऐसे तमाम ऑफेंसेस कि जिनमें आपको पुलिस विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती है, जबकि नॉन कॉग्निजेबल से मुराद वो तमाम ऑफेंसेस कि जिनमें पुलिस को पहले वारंट लेना पड़ेगा, उसके बाद आपको अरेस्ट करना पड़ेगा। कॉग्निजेबल में एफआईआर पहले की जाती है और उसके बाद पुलिस एक्यूज पर्सन को अरेस्ट करती है, जबकि नॉन कॉग्निजेबल में एफआईआर नहीं काटी जाती। इसी तरह अगर बात की जाए इन्वेस्टिगेशन की, तो कॉग्निजेबल में पुलिस को कोई भी इन्वेस्टिगेशन करने से नहीं रोक सकता,
مطلب وداؤٹ پرمیشن آف اینی ادر اتھارٹی پولیس انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے. لیکن ان کیس آف نان کوگنیزیبل آفینسز پولیس پہلے پرمیشن لے گی مجسٹریٹ سے, اس کے بعد انویسٹیگیشن کو سٹارٹ کیا جائے گا. کسی بھی آفینس کے بارے میں جاننے کے لیے کہ کیا یہ کوگنیزیبل ہے یا نان کوگنیزیبل ہے, اس سوال کا آنسر آپ کو اسکیجول 2 آف CRPC اور کالم 3 میں ملے گا کہ کون کون سے ایسے کرائم ہیں کہ جو کہ کوگنیزیبل ہیں اور کون کون سے ایسے کرائمز ہیں جو کہ نان کوگنیزیبل ہیں. اب ان دونوں ٹرمز کی یعنی کہ کوگنیزیبل اور نان کوگنیزیبل کی کچھ ایگزامپلس کے بارے میں بات کرتے ہیں. کوگنیزیبل سے مراد میں نے جس طرح پہلے کہا کہ وداؤٹ وارنٹ آپ کو اریسٹ کر لیا جائے گا, تو اس میں تھیفٹ, قتل, ڈکیتی, روبری, یہ تمام بڑے آفینسز اس کے انڈر آ جاتے ہیں. نان کوگنیزیبل میں چونکہ آپ کو وداؤٹ وارنٹ اریسٹ نہیں کیا جا سکتا, اس وجہ سے اس میں چھوٹے کرائم آ جاتے ہیں. مثال کے طور پر فورجری کا کوئی کیس ہے, چیٹنگ کا کوئی کیس ہے, ایفری کا کوئی کیس ہے. تو یہ تمام آفینسز وہ ہیں کہ جن میں پولیس کو پہلے پرمیشن لینی پڑتی ہے مجسٹریٹ سے کہ وہ آپ کے اگینسٹ انویسٹیگیشن کرے, وہ آپ کے اگینسٹ آپ کو اریسٹ کر سکے, آپ کے اگینسٹ وارنٹ جاری کر سکے. تو یہ تمام آفینسز ایسے ہیں کہ جن میں آپ کو وداؤٹ وارنٹ اریسٹ نہیں کیا جا سکتا. اب کچھ اگزامپل دیکھتے ہیں بیلیبل اور نان بیلیبل کی. بیلیبل میں وہ تمام آفینسز ہیں کہ جن میں آپ کے پاس میٹر آف رائٹ موجود ہے, میٹر آف رائٹ پہ آپ بیل کلیم کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر قتل خطا ہے, چیٹنگ کا کوئی کیس ہے, ایفری ہے, برائبری ہے. جبکہ وہ تمام کیسز کہ جن میں آپ کے پاس کوئی رائٹ موجود نہیں ہے کہ آپ بیل کلیم کر سکیں, تو ان میں آپ کے پاس میجر کرائم جتنے بھی ہیں, قتل عمد ہو گیا, باقی جتنے بھی یہ میجر کرائم ہیں اور وہ نان بیلیبل ہیں, اور ان میں آپ کو پروو کرنا پڑے گا. آپ نے اگر بیل کلیم کرنی ہے تو آپ کو پروو کرنا پڑے گا کہ آپ اس وقت وہاں پہ موجود نہیں تھے یا آپ اس آفینس کے گلٹی نہیں ہیں. لاسٹ 2 ڈیفینیشنز دیکھتے ہیں جو کہ ایک ہے انویسٹیگیشن اور ایک ہے انکوائری. انویسٹیگیشن سے مراد کلیکشن آف ایویڈنس ہے. اس میں تمام کی تمام ایویڈنس اور شہادتوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے. وہ کون کون سی ہوتی ہیں؟ وہ ڈاکومنٹری ہو سکتی ہے, کوآپریٹو ہو سکتی ہے, جو اس ٹائم پہ موجود تھے, آئی وٹنس تھے, ان کی سٹیٹمنٹس ہو سکتی ہیں. جبکہ انکوائری کورٹ کے ذریعے سے کی جاتی ہے. کورٹ کسی پرسن کو اپوائنٹ کرتی ہے کہ آپ نے اس میٹر پہ انکوائری کرنی ہے. تو جب کورٹ اپوائنٹ کرے گی, وہ زیادہ تر پولیس آفیسر ہی ہوتا ہے, لیکن جب کورٹ کے ذریعے سے اپوائنٹ ہوگا تو اس کو ہم انکوائری کہیں گے, اور جب پولیس خود کرے گی, بیفور ٹرائل کرے گی, تو اس کو ہم انویسٹیگیشن کا نام دیتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو کہ جس میں ہم نے انٹروڈکشن آف CRPC کیا, سبسٹانٹیو لا کیا ہوتا ہے, پروسیجرل لا کیا ہوتا ہے, وہ تمام ٹرمز کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کی کہ جو کہ روزمرہ زندگی میں بھی استعمال ہوتی ہیں اور پولیس تھانوں میں بھی ان ٹرمز کو استعمال کیا جاتا ہے, اور ایک لے مین کو ان تمام ٹرمز سے اویئر ہونے کی بہت ضرورت ہے. شکریہ.